बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सर्च पे लाइव पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सरबराही में हुआ, जिसमें 14 नुकाती एजेंडा ज़ेर गौर आया। काबीना इजलास में अहम फैसले किए गए। बिलखसूस 8 के करीब कवानीन जो मफाद आमद से मुतल्लिक हैं, इनकी मंजूरी दी गई और इससे मुतल्लिक कुछ तफसीलात जो हैं वजीर कानून डॉक्टर फरूक नसीम साहब भी बता रहे थे। और इन कवानीन के तहत जो बेसिक इसका एसेंस है, असास ये है कि बरवक्त और जल्द इंसाफ, स्पीडी जस्टिस के तहत इन कवानीन की मंजूरी दी गई। और इसमें एक तो जो खवातीन को विरासत में हक होता है वो जल्दी मिल सकेगा। फिर ये जो अपील्स होती हैं और जो स्टे हो जाता है, इसका पूरा बता रहे थे फरूक नसीम साहब के अदालतें जो हैं जो स्टे देगी वो स्टे पे भी कार्रवाई होगी। साथ में दूसरी जो जज हैं वो इसकी हवाले से जो केस की प्रोसीडिंग उनको आगे बढ़ाएंगे। और फिर डबल अपील, जो कि अगर आपका एक केस आप हार जाते हैं और उसके खिलाफ आप हाई कोर्ट में जाते हैं, हाई कोर्ट से डबल अपील नहीं होगी, फिर आपको सुप्रीम कोर्ट जाना होगा। यानी कि सिंगल बेंच के फैसले को इंटर कोर्ट अपील में हम नहीं जा सकेंगे। इसके साथ साथ बेनामी ट्रांजैक्शन के हवाले से भी जो कानून लाया गया है उसकी मंजूरी दी गई। और जो नैब का तरमीमी है, जिसमें कहा गया है कि जो नैब की तफ्तीशी जो नैब पे जिस पे चार्ज लगेगा, चाहे वो इन्वेस्टिगेशन की स्टेज है चाहे वो दीगर उनकी स्टेजेस हैं, उस पे सी क्लास मिलेगी जेल में 5 करोड़ से ऊपर के अगर जुर्म में मुलव्वस पाए गए। एक तो इस हवाले से जरूर हम बात करेंगे। दूसरी जानिब जो एक खुशैन पेशरफ्त ये है कि जो अपोजिशन की राहबर कमेटी है, कल जब प्रोग्राम कर रहे थे उस वक्त उनका इजलास हो रहा था, उन्होंने मशरूत आमादगी का इजहार किया है हुकूमती मुज़ाकराती टीम के साथ मुज़ाकरात के हवाले से। और उन्होंने कहा है कि अगर इनको हुकूमत कोई रखना नहीं डालेगी, ये यकीन दहानी कराई जाएगी इनकी मुजवज़ा आज़ादी मार्च में, तो फिर ये हुकूमत से बात करने के लिए तैयार हैं। और जो रहबर कमेटी के कन्वीनर हैं अकरम दुरानी साहब, उनका राब्ता भी हुआ है। परवेज खटक साहब जो हुकूमती कमेटी के सरबराह हैं और सादिक संजानी साहब जो सख्त कायम मुकाम सदर हैं। अब देखना यह है कि आज जो हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी उनका अपना इजलास हुआ कि इनकी मुलाकात कब होती है और क्या 27 अक्टूबर जो कि डे है उससे पहले कोई ब्रेक थ्रू होता है, ये भी हम नुक्ता रखेंगे। फिर आज नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी खबर आई, उनकी सेहत के हवाले से, और उनके जो प्लेटलेट काउंट होता है जो बड़ा वाइटल होता है आपकी बॉडी के अंदर, वो बहुत कम हो गया था और खतरनाक हद तक 2000 तक किया। सर्विसेज हॉस्पिटल लाहौर में उनके टेस्ट सामने है, लेकिन एज वी स्पीक अब ये अच्छी खबर ये है कि अब उन्हें चूंकि मेगा प्लेटलेट किट लगाई नहीं थी तो उससे प्लेटलेट काउंट जो है 20,000 तक पहुंच गए। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उन्हें रूबैस सेहत करे। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब की इतला दे रही थी तो वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। एक और अहम डेवलपमेंट, लाइन ऑफ कंट्रोल 19 और 20 अक्टूबर को भारत की जानिब से बिला इख्तियार फायरिंग की गई थी और ये बहाना बना के, ये नाटक बाजी करके कि यहां पर कोई बेस कैंप्स हैं जहां से इन्फिल्ट्रेशन होती है, तो आज उस झूठ की कलई खुल गई। जो DGISPR थे वो गैर मुल्की सफरा और मीडिया को लेकर LOC के फ्रंट एरियाज में मौजूद थे और वहां पर अब जो चाइनीज एम्बेसडर हैं वो जो भारतीय असला मोटर्स आए वो भी वो उनको दिखाया गया, बाकी सफीर भी मौजूद थे, ओपन इंटरेक्शन भी हो रहा था, बाजार में भी फिरे। और ये बड़ा मैं समझता हूं कि जबरदस्त इनिशिएटिव था DGISPR का और दफ्तर खारजा का कि इंडियन जो एम्बेसी है पाकिस्तान में उनको भी दावत दी गई थी कि प्लीज आप भी आएं। और आपके चूंकि चीफ बिपिन रावत साहब ने ये कहा है कि यहाँ बेस कैंप से तो जरा निशानदही करें और हमारे साथ चलें ताकि पता चल सके दूध का दूध पानी का पानी। तो भारत जो है ज़ाहिर है वो तो नहीं आए क्योंकि उन्हें हजीमत उठानी पड़ी, लेकिन दुनिया को ये चीज़ जरूर वाज़ेह हो गई। ये भी एक अहम नुक्ता है। इस चाकू सबाक के साथ आज हम गुफ्तगू करेंगे। 3 पार्लियामेंटेरियंस, नुमाइंदा पार्लियामेंटेरियंस हमारे साथ शरीक गुफ्तगू, उनका तारुफ हम आपसे करा देते हैं। हमारी आज की पहली मुहम्मद शख्सियत बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है और इंटरनेशनल पार्लियामेंटेरियन यूनियन के इजलास से भी होकर आए और वहां पर आप एक कमेटी के लिए भी मुंतखब हुए। आपका बहुत शुक्रिया बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब कि आपने हमें वक्त दिया। उनके साथ तशरीफ फरमा है आप अनवारुल हक काकड़ साहब, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से आपका ताल्लुक है और आप भी सेनेट ही के सिलसिले में ब्रसेल्स और बर्लिन में मौजूद थे। अनवारुल हक काकड़ साहब आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। रियाज फतियाना साहब, सीजन पार्लियामेंटेरियन, MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं और कौमी असम्बली की कायमा कमेटी फॉर लॉ एंड जस्टिस के आप चेयरमैन भी। आपका भी बहुत शुक्रिया फतियाना साहब, थैंक यू वेरी मच। गुफ्तगू का आगाज में अगर आपकी इजाजत हो तो अपोजिशन से कर लेते हैं। जावेद अब्बासी साहब, एक तो चूंकि आप खुद भी बैरिस्टर हैं
اور آج میں سن رہا تھا فروغ نسیم صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے 8 مفاد عامہ کے قوانین کی منظوری دی ہے کابینہ نے، لیکن انہیں آرڈیننس کی صورت میں لایا جائے گا. ظاہر بات ہے. اور اس میں سوال جب ہوا کہ آرڈیننس کی صورت میں کیوں لایا جا رہا ہے، آپ لیجسلیشن کر لیں، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے چونکہ ورکنگ ریلیشن شپ ایز سچ نہیں ہے اپوزیشن کے ساتھ، اور قومی اسمبلی میں تو عددی اکثریت ہے، لیکن جس ہاؤس کے آپ ممبر ہیں وہاں آپ لوگوں کی زیادہ اسٹرینتھ ہے، تو بعض دفعہ وہ میٹرلائز نہیں ہو پاتا ہے. ایز اے پارلیمنٹیرین، ایز اے لائر، آپ سمجھتے ہیں کہ اسپیڈی جسٹس کے حوالے سے قانون ساز ہونی چاہیے، اور یہ جو 20-20 25-25 سال دیوانی مقدمے چلتے رہتے ہیں آن دیٹ اسپیسیفک ایشو، آپ سمجھتے ہیں اس پہ اگر آپ سے رابطہ کیا جائے تو اپوزیشن تعاون کے لیے تیار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ انوار صاحب. یہ جب حکومت آئی تھی تو اس وقت بھی اس کا یہ دعویٰ تھا، اور عمران خان صاحب ایک تواتر کے ساتھ یہ بات کرتے رہے ہیں پہلے کہ ہم آئیں گے اور اس ملک میں فوری اور انصاف، سستا اور فوری انصاف مہیا کرنے کے لیے ہم پورے اقدام اٹھائیں گے. ٹھیک. اگر ان کی یہ اچھی خواہش ہے اور یہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن جو طریقہ کار وہ اختیار کر رہے ہیں یہ طریقہ کار بڑا غلط ہے. اچھا. یہ پارلیمنٹ کو بائی پاس کرنے کا طریقہ خیال ہے. یہ خیال ابھی فتیانہ صاحب بھی ہیں، وہ بھی لا کمیٹی دیکھ رہے ہو، سینٹ میں دیکھ رہا ہوں. اچھا. ابھی ایک پی ایم ڈی سی کا بل آیا تھا کچھ ہی دیر پہلے، انوار صاحب اس کے ممبر ہے، ہم نے اس کو ڈس اپروو کیا اس بنیاد پر. ہم کہا کہ ہم نے کہا کہ یہ کبھی بھی طریقہ اختیار نہ کرے. اگر بہت اچھا آپ لا رہے ہیں اور ایک غلط طریقے سے لائیں گے تو آپ کو سپورٹ نہیں ملے گی. وہ کس طرح لائے تھے جو آپ نے ڈس اپروو؟ اسی طرح میں نے آرڈیننس لایا تھا. ہم انہیں کہتے ہیں کہ دیکھیں آرڈیننس کانسٹیٹیوشن کے مطابق، کانسٹیٹیوشن کی اسکیم یہ ہے کہ اگر کوئی بہت ایمرجنسی ہو جائے ٹھیک، اور دونوں ہاؤسز میں کوئی ہاؤس ان سیشن نہ ہو، تو آپ فوری طور پر اگر آپ سمجھیں گے کوئی بہت ہی ایمرجنسی ہے، اس صورتحال نارمل سے غیر آئینی نہیں ہے، لیکن غیر آئینی نہیں ہے، لیکن نارمل صورتحال کے لیے نہیں ہے، جو ہی آپ لائیں گے جو ہی پارلیمنٹ کا پہلا سیشن شروع ہوگا، وہ نیشنل اسمبلی کا ہو یا سینٹ کا ہو، فوری طور پر آپ کو اسے فوری اجلاس کے پہلے دن لے کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر یہ ہاؤس کے اوپر ہے کہ وہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے. جنرلی طور پر یہ جو طریقہ کار اختیار کر رہے ہیں یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس پارلیمان کو تالے لگا دینے چاہیے، اس کو بند کر دینا چاہیے. کیوں اتنا بڑا خرچہ پارلیمان کے اوپر کر رہے ہیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں قانون سازی نہیں ہوتی، آپ لاتے ہی نہیں ہیں. ابھی تک حکومت ایک بل جو سینٹ آف پاکستان نے جو حکومت انیشیٹ کیا وہ پاس کیا ہو؟ کیوں نہیں؟ کئی بل ابھی مطلب یہ کوئی وہ نہیں ہے، ابھی ہاؤسنگ کا بل آیا ہے، کئی اور بل ان کے آئے ہیں وہ پاس ہوئے ہیں. دیکھیں سینٹ آف پاکستان اگر کوئی لا سمجھتی ہے کہ ٹھیک نہیں ہے، وہ پاس نہیں کرتی تو اس کے لیے ایک میکینزم ہے، وہ واپس نہیں ہو جاتا. اس کا میکینزم ہے کہ بس اسے ہاؤس جوائنٹ پارلیمنٹ کا ہاؤس جو ہے اگر یہ لاتے ہیں، اس کو لے کرتے ہیں، اس کو آپ ڈسکشن کریں گے اور یہ آپ سمجھتے ہیں اچھا ہے. اگر آپ خود بھی وکیل ہیں، آپ ایک طے ہو جاتا ہے، کیس پھر سالوں چلتا ہے، طے ہی نہیں ختم ہوتا. میں کہتا ہوں کہ ایک وراثت کا بل تھا جی، جو چیئرمین سینٹ نے ہمیں ریفر کیا تھا، سینٹ سے اٹھایا ہماری کمیٹی میں گیا ہے. فروغ نسیم صاحب کو میں نے کہا کہ آپ بل بلا کے لائیں ہماری کمیٹی میں. انہوں نے لایا، ہم نے اسے سپورٹ کیا ہے. ہم نے کہا کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے. جو قانون پاکستان کے لوگوں کی بہتری کے لیے، اور اس میں بہت ساری چیزیں جو کرنے کی ضرورت ہے، ہمیشہ وقت کے ساتھ ہے، لیکن جو طریقہ کار حکومت اس پہ آپ کو اعتراض ہے؟ یہ سخت اعتراض. ابھی پی ایم ڈی سی کا بل ہم نے ڈس اپروو کیا 2 دن پہلے. ایک اتنا غلط آرڈیننس دوبارہ یہ انہوں نے انٹروڈیوس کیا کہ کبھی بھی کوئی پارلیمنٹ ایسا نہ کرتی. وہ کون سا؟ اسی پی ایم ڈی سی کا سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا، اس کی ججمنٹ تھی، تو وہ ججمنٹ آج بھی فریڈ ہے. انہوں نے کہا تھا کہ اگر دونوں ہاؤسز میں کا کوئی ایک ہاؤس کسی بھی آرڈیننس کو ڈس اپروو کر دے، اگر آپ دوبارہ وہی کرتے ہیں تو یہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ فراڈ ہے. کا دوسرا لا کے فراڈ کیا. انور اللہ کاکڑ صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ جو لیجسلیشن ہے اس کا طریقہ کار مروجہ تو ہے اور یہ غیر آئینی نہیں ہے، آرڈیننس آ سکتے ہیں، لیکن ان کا ایک ٹائم بارڈ ہوتے ہیں. یہ کیا وجہ ہے کہ اچھا بل ہے؟ میں ڈاکٹر فروغ نسیم صاحب کی پوری پریس کانفرنس سن رہا تھا، لیگل اینڈ جسٹس اتھارٹی کے قیام کی بات کر رہے تھے، وراثتی سرٹیفکیٹس کی بات کر رہے تھے، وہ اسٹے جو مل جاتا ہے، آپ یقین کریں مفاد عامہ کا کوئی کام ہو اس پہ اسٹے لیا جاتا ہے اور وہ معاملہ لٹک جاتا ہے. اب اسلام آباد کے نجی اسکولوں کی پرائیویٹ فیس کا معاملہ اس پہ اسٹے ہو گیا، وہ لٹک گیا معاملہ، تو ساتھ میں انہوں نے کہا کہ دوسرا بینچ ہوگا اس کو چلائے گا، لیکن طریقہ کار پہ اعتراض ہے آپ کے کلیگ کو. دیکھیں انشورنس جو ہے نا مختلف بلز پہ لیجسلیشن پہ ان کی پوزیشن کے حوالے سے جانتے ہیں اور اسی حساب سے ان کی کانسٹیٹوئنسی ان کو یا تو ریوارڈ کرتی ہے یا پنش کرتی ہے. ٹھیک. ہمارے ہاں یہ بدقسمتی ہے کہ پارٹی پالیٹکس کی نظر ہو چکی ہے اور وہ اس پرزم کے تحت لیجسلیشن اس لینس سے اس کو دیکھا جاتا ہے.
अगर किसी पार्टी ने उसको रिजेक्ट किया तो पूरी की पूरी पार्टी रिजेक्ट कर देती है, अगर किसी पार्टी ने एक्सेप्ट कर लिया तो पूरी की पूरी पार्टी एक्सेप्ट कर लेती है। आपको जो जेन्युइन या ब्लाइंड सपोर्ट की जरूरत भी नहीं है। ठीक है, ये बैलेंस स्ट्राइक करना है कि जब लेजिस्लेटिव बिजनेस हाउस में आए, चाहे वो नेशनल असेंबली में आता है, चाहे वो सेनेट में आता है, अदर देन दीज टू बिल्स जो जिसमें आप बाउंड हैं कॉन्स्टिट्यूशनली कि अपने पार्टी पोजीशन को फॉलो करना है, इसीलिए पार्लियामेंटेरियंस उभर के सामने नहीं आ रहे हैं, इसीलिए पार्लियामेंटेरियंस का वकार डिग्निटी सामने नहीं आ रही है, किसी का पता नहीं लग रहा है कि मॉरल पोजीशन उसकी है क्या। वो एक ब्लाइंड स्लेवरी, ब्लाइंड पॉलिटिकल स्लेवरी का शिकार हो रहे हैं। रियाज पटियाला साहब, सर आप लॉ दो नहीं तीन, एक मनी बिल है, एक वोट और एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। जो आइन कह रहा है सर, आप चूंकि बहुत सी असम्बलियों के मेंबर रह चुके हैं और आप इत्तेफाक से कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ के सरबराह हैं कौमी असम्बली में, अच्छे कवानीन आप लोग लेकर आ रहे हैं, स्पिरिट अच्छी लग रही है। बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब को तरीकेकार पर इतराज है। मैं आपसे जानना चाहूंगा, ये जो कायमा कमेटी बनी हुई होती है, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक इधर बिल जो है वो डिस्कस किए जाते हैं और फिर हाउस में प्रेजेंट हो जाते हैं, तो ये तरीकेकार क्यों कर आप नहीं अडॉप्ट कर पा रहे? आज सवाल भी हुआ फरूक नसीम साहब से कि ये तो टाइम बार्ड है, फिर क्या करेंगे? तो उन्होंने कहा हम बातचीत करेंगे, मुकालबे से कोशिश करेंगे कि इसको हम पास करवा दें। आप क्या कहेंगे रियाज पटियाला साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवर भाई, एक तो मैं अप्रिशिएट करूंगा ऑनरेबल दोनों सेनेटर साहबान अब्बासी साहब और काकड़ साहब कि दोनों ने इस बिल जो अभी ऑर्डिनेंस जारी किए हैं गवर्नमेंट ने कानून को आसान करने के, इसको उन्होंने खराज तहसीन पेश किया है और इस बात को तस्लीम किया है कि बिल्कुल ये दोनों मामला जो हैं, जो फरूक नसीम साहब हमारे लॉ मिनिस्टर ने कैबिनेट में चीजें पेश की हैं, लॉ के बिल जो ऑर्डिनेंस की शक्ल में अब नाफिज होंगे, तो इनकी स्पिरिट के साथ, उनकी सोच के साथ उन्हें कोई इख्तिलाफ नहीं है। दूसरा, उन्होंने कहा कि ये ऑर्डिनेंस क्यों ला रहे हैं, असेंबली के अंदर ले क्यों नहीं कर रहे। होता ये है कि जब हाउस के अंदर बिल सरकारी हो या प्राइवेट हो इंट्रोड्यूस किया जाता है तो फिर उसके बाद उसको रेफर किया जाता है मुतल्लिका स्टैंडिंग कमेटी में जी, वहाँ कोई खासा टाइम लग जाता है, वहाँ से फिर वापस कौमी असम्बली में उसकी रिपोर्ट पेश की जाती है, फिर वोटिंग होती है, फिर सेनेट में जाता है। ये एक लंबा प्रोसीजर है, कोई भी जितना भी कोशिश की जाए 6 माह से कम टाइम नहीं लगता अगर हुकूमत और सारे लोग तवज्जो भी है तब भी। ठीक, तब ये देखें कि इस वक्त 22 करोड़ अवाम है, अवाम परेशान है, इतना स्लो प्रोसीजर है आपका सिविल प्रोसीजर कोड जो है, इसमें दादा केस करता है तो पोते को जाके इंसाफ मिलता है। इसलिए हमने सोचा है कि इस पे ये हमारी पार्टी की पॉलिसी भी है कि क्योंकि इसका नाम ज्यादा सहारा ले रहे हैं ऑर्डिनेंसेस का। फतियाना साहब, इतराज ये है कि ऑर्डिनेंस तो नून लीग ने भी जारी किए होंगे, पीपल्स पार्टी ने भी, लेकिन शायद आपका तनासब ज्यादा है। दूसरा ये बताया कि ये जो कवानीन जिनकी आज मंजूरी दी गई है, ये आप लोगों की कमेटी में जेर बहस आए या अब आएंगे जब इसको ले किया जाएगा असेंबली में? अब आएंगे जी, जब ये हाउस में इंट्रोड्यूस किए जाएंगे तो उसके बाद फिर हमारी तरफ रेफर होंगे, अब फिर इस पे हम डिस्कस, जैसे इस पे गैर रस्मी तौर पर हम ऑलरेडी बात कर चुके। प्रेसिडेंट को फैसला करते हैं तो कांग्रेस में इनको मुजामत का सामना करना पड़ता है। ये दुनिया की डेमोक्रेसी में ऐसा होता रहता है। अब जब 3 साल के बाद इलेक्शन होंगे सेनेट के, उसमें सूरत हाल बदल जाएगी, क्योंकि 2018 में इलेक्शन हुए थे, 3 साल के बाद हाफ सेनेट फारिग होगी, 2021 के बाद सूरत हाल सेनेट की बदल जाएगी, उसमें भी फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी थादी जमातों को अक्सरियत होगी, फिर मेरा ख्याल ज्यादातर का रेगुलर जो नॉर्मल कानून साजी उसका सहारा लिया जाएगा। ओके, यानी कि मुफाद आमा का भी हो लेकिन वो पॉलिटिकल लाइन इतनी वाज़ेह तौर पर ड्रा है कि उसमें डिफ्यूज हो जाता है। मैं इसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है जावेद अब्बासी साहब, ज़ाहिर बात है आप जो पहले तो हम JUIF के नुमाइंदगान से पूछे थे, चूंकि आप तो उनके साथ थे आज़ादी मार्च, अब ये मामला रहबर कमेटी के सुपुर्द हो गया क्योंकि हम सियासत डिस्कस कर रहे हैं, वर्किंग रिलेशनशिप, राब्ता भी हुआ है। अब मशरूत आप लोगों ने आमादगी का इजहार किया कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं अगर हमें आज़ादी मार्च की इजाजत दी जाएगी, कोई रखना नहीं डाला जाएगा। हम ये तवक्को रखें कि कोई ब्रेक थ्रू हो जाएगा बातचीत के जरिए या नहीं? पहले आप लोग आज़ादी मार्च करेंगे और उसके बाद बातचीत होगी? मैं आपके सवाल जवाब जिताना साहब सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, वो इस बात को समझते भी है। ये जो इतराज है इसलिए कि अगर ऑर्डिनेंस आ गया और ऑर्डिनेंस आ जाता है तो कानून उस पर कमल दरामद शुरू हो जाता है जी। 120 दिन उसकी लाइफ होती है, 120 दिन बाद उसकी लाइफ सिर्फ एक सूरत में बढ़ाई जाती है कि दोनों हाउसेज में कोई एक हाउस एक रेजोल्यूशन ले आए और उसको 120 दिन और लाइफ दे दे। दैट इज द मैक्सिमम। दैट इज मैक्सिमम। ओके,
तो उस वक्त तक उसमें बहुत सारी कार्रवाई हो जाती है। आज जो कानून बनेगा, ऑफ द लैंड बनेगा, तो फिर पाकिस्तान की पार्लियामेंट देखेगी ये लॉ ठीक नहीं है और उसे डिसअप्रूव कर दे, तो उसके ऊपर जितनी इमारत खड़ी होगी वो सारी इमारत गिरानी पड़ेगी, क्योंकि ये अख्तियारात कॉन्स्टिट्यूशन ने नहीं दिया। कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया कि आप इमरजेंसी में निकालेंगे, ये सब्जेक्ट को अप्रूवल है पार्लियामेंट के, ये आपका पार्लियामेंट नहीं बन सकता। लिहाजा वो काम क्यों करते हैं कि अगर आज उसके ऊपर आप बहुत सारे, मतलब टीएमडीसी का इन्होंने 235 दिन रखा, सारा काम का लिए सेनेट ने उड़ा दिया, तो सारे काम मंजूर करने पड़े इनको, उसके लिए नया ऑर्डिनेंस निकालना पड़ा। तो हम कहते हैं कि मेहरबानी करके पार्लियामान को अगर बाईपास करेंगे तो ये पाकिस्तान, तो आप पार्लियामान को बाईपास करके मार्च कर रहे हैं ना? नहीं, उसका बात है, सवाल पे आप आते हैं। एक तो ये है कि लेबर कमेटी ने आपको कहा, उन्होंने फैसला किया कि देखें हम सबका हक है, बिल्कुल ये इमरान खान साहब ने रवाई डाली है, 127 दिन इमरान खान, एक दिन इजाफी आपने 26 दिन, मैं वापस हमें याद हो गया हम दिनों की तादाद, मैं 126 दिन उन्होंने याद धरना दे के रखा है। क्या किया उन्होंने किया, और उसके बाद फिर दोबारा उन्होंने लॉकडाउन करने की गलत किया, ठीक किया, बिल्कुल गलत था। तो अब आप ये क्यों कर रहे हैं? इमरान खान साहब ने खुद मौलाना साहब को दावत दी है, वो शायद ना करते, उन्होंने कहा इनमें जरूरत नहीं है, मैं इनको कंटेनर दूंगा, मैं इनको खाना भी भिजवाऊंगा, ये मेहरबानी करके कंटेनर मेरा इस्तेमाल करें, तैयार होंगे यहाँ। अब अगर ये मोटिवेशन है, सुन तो लेना, अगर इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बहुत बड़ी बात है, अगर हम माने या ना माने जा रहे, इस मुल्क की सबसे बड़ी ओहदा है उनके पास, उनको अपनी अपोजिशन को दुश्मन नहीं समझना चाहिए। ठीक, उनके इख्तिलाफात हो सकते हैं, सही बात, उनकी पॉलिसी अपनी अमल करें, लेकिन वो अपनी अपोजिशन को अपना दुश्मन समझते हैं। वो समझते हैं कि मैं उठूं तो सुबह मैं इनको जेल में भेजूं। अभी वो कह रहे थे चाइना में कि मेरा दिल करता है कि 25,000, आप तो 25,000 में 500 में नहीं आते, आएंगे ये सारे भी, इत्तेहादी है, ये नहीं आएंगे, इत्तेहादी इतना अर्थ तक कहाँ रहते हैं? अभी आपकी बारी, हमारी बात इसलिए मैं कह रहा था काको साहब को, कह दी हमारी उनका एक आदमी की वो चाहते नहीं। सर, ये जो पाकिस्तान की अवाम आपको सुन रही है कि क्या पाकिस्तान के लोगों के इश्यूज के लिए कर रहे हैं, मैं अपने स्कोर सेटल कर रहे हैं, एहतसाब से बचना चाह रहे हैं, इसलिए आ रही है? हमें ये भी तो बताएं। हम सारे जेलों में हमारे खिलाफ केसेज हैं, हम इनसे कोई रियायत नहीं मांगते, ना मांगेंगे, ना ये देने के काबिल है। ठीक है। इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा महंगाई है। अच्छा। बेरोजगारी इंतहा को पहुंच गई है। पाकिस्तान के लोग इस वक्त 2 वक्त की रोटी पैदा करने के लिए एक आदमी जो है ना वो मुश्किल, उसके लिए मार्च की क्यों जरूरत? 1 मिलियन लोग, 10 लाख लोग नौकरियों से बेरोजगार हो गए। अच्छा। हुकूमत को हमने बार बार कहा कि आप अपनी टीम IMF से टीम, ये ठीक नहीं होता, आप अपनी पॉलिसी दें। इन्होंने कहा हम 4 दिन में ठीक करेंगे, हमने कहा बिस्मिल्लाह। इन्होंने कहा 3 महीने में करेंगे, 1 साल गुजरने के बावजूद भी आज भी कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं है। 5 साल का है, आपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया, आपने 5 साल पीपल्स पार्टी को दिए, खुद 5 साल उनसे लिए, 14 महीने बाद भी हमलावर होना चाहिए। एक बहुत बड़ी शिप, एक जहाज है, एक पायलट है, उसे उड़ाना है, कुछ ही देर बाद पता चल जाता है कि ये तो पायलट ही नहीं है, ये तो उड़ा ही नहीं सकता, ये इतनी बड़ी लोगों की जाने जो है खतरे में। हमें पता है कि हुकूमत में कैपेसिटी नहीं है, ये कर ही नहीं सकते। ये इस मुल्क के पास कोई एक अदारा देखे, इस मुल्क के बिजनेसमैन कुछ दिन पहले आर्मी चीफ को मिले, उन्होंने क्या शिकायत की? उन्होंने कहा कि इस मुल्क की वजह, उन्होंने कहा कि हम यहाँ से चले जाएं, हम जाके भारत में और जाके बांग्लादेश में और दूसरे ममालिक में अपना पैसा लगाएं। उन्होंने कहा कि हमारे पास पैसा था, हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, पाकिस्तान के अंदर माहौल नहीं है कि हम इन्वेस्टमेंट करें। उन्होंने कहा कि हमने अपने लोगों को फारिग कर दिया है। सबसे बड़ा इशू जो इस वक्त पाकिस्तान का है वो माशी इशू। तो आप माशी इशू के लिए मौलाना साहब की भी यही अजाइन है या मुख्तलिफ है? देखिए, मौलाना साहब ने इलेक्शन के ऊपर भी उनको इलेक्शन के ऊपर भी था उनका, इलेक्शन के ऊपर सारी जमातों का था, लेकिन हमने मौलाना साहब को समझाया कि नहीं, हमें हुकूमत को मौका देना चाहिए, इमरान खान साहब को अपनी पॉलिसी पर इम्प्लीमेंट करना चाहिए। आज जो वादे किए थे, हम डैम बनाएंगे, वो डैम किधर गए? हम 50,000 घर बनाएंगे, वो घर किधर है? हमें 1 करोड़ नौकरियां देंगे, वो नौकरियां किधर गई हैं? दुनिया में सबसे ज्यादा कहा था कि इन्वेस्टमेंट आएगी, वो इन्वेस्टमेंट कहाँ है? आज पाकिस्तान माशी हालात में जिस तरह घिरा हुआ है और जिस तरह गुर्बत तेजी से फैल रही है, उसकी वजह से मार्च हो रहा है, और जिस तरह बिजली के गैस के प्राइस नहीं होती है, लेकिन पाकिस्तान के लोगों के हकूक दिलाने के लिए हमें बाहर निकले हैं, मौलाना साहब भी निकले, हम निकले कि ये हुकूमत अब डिलीवर नहीं कर सकती, लिहाजा मेहरबानी करके अगर इसी को हमने जारी रखना है तो ये ब्लड प्रेशर उस हद तक गिर जाएगा बॉडी में कि हम सारे मुल्क में ठीक नहीं कर। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद आएंगे तो ये अनवारुल हक काकड़ साहब और रियाज फतियाना साहब के सामने भी नुकात रखेंगे। एक छोटा सा वक्फा।
واہ چمپیگی کالے رنگ دا پرندہ میرے سجنا لے آندا نی میں چم چم رکھ دتیرا میں پپا بار نچ دتیرا میں پپا بار نچ دتیرا میں پپا بار کالے رنگ دا پرندہ سجنا لے آندا چم میں چم رکھ دتیرا ہر رنگ، ہر ستارہ، ہر شہر، ہر گاؤں ہمارا پاکستان کا نمبر 1 ڈیٹا نیٹ ورک زون 4G ایک نیا خواب. ویلکم بیک. کاکڑ صاحب آپ نے ساری گفتگو سن لی، میں سوال نہیں دہراؤں گا. ایک بات ہے کہ ملک کے اندر تحریک چلانا یا احتجاج کرنا یہ جمہوری عمل ہے، یہ کوئی غیر قانونی یا غیر آئینی کام نہیں ہے. بہت سے معاشی مشکلات کی انہوں نے بات کی، بے روزگاری کی بات کی، کہا ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہیں اور ہم ملک کی معاشی مخدوش حالات کی وجہ سے آزادی مارچ کر رہے ہیں. آپ انہیں روکیں گے یا ان سے بات چیت کریں گے؟ کیا لائے عمل ہے؟ دیکھیے جی، یہ گورنمنٹ کا ڈسکریشن ہے کہ وہ اس کو کیسے ہینڈل کرتی ہے. گورنمنٹ کے پاس دونوں آپشنز اویلیبل ہوتے ہیں، ٹو نیگوشیٹ اور ٹو انفورس. اور پریفریبل جو ہے پولیٹیکل ہوتا ہے. دیکھیے دونوں حکومت کے پاس ہوتے ہیں، ان کا ڈسکریشن ہے کہ وہ کیسے استعمال کرتے ہیں، پھر اس کے کانسیکوینسز بھی ان کو بھگتنے پڑتے ہیں. ٹھیک. میری عرض یہ ہے کہ جتنے بھی مخدوش معاشی حالات ہیں اس مارچ سے، ان میں سے کوئی 1% بھی اگر بہتری کی امید ہوتی تو ہم بھی اس میں شامل ہو جاتے. اچھا. نہ روٹی کی قیمت 2 روپے ہو جانی ہے مارچ کے نتیجے میں، نہ باہر سے انویسٹمنٹ آ جانی ہے اس مارچ کے نتیجے میں، نہ ہمارے فارن ریزروز بڑھ جانے ہیں اس مارچ کے نتیجے میں. جتنے اکنامک انڈیکیٹرز کے حوالے سے کرٹیسزم گورنمنٹ پہ آ رہی ہے، اس لیے ان کی انٹینشن پہ ہمیں شک ہے کہ انٹینشن یہ نہیں ہے. اگر یہ انٹینشن ہوتی تو کچھ اور سلوشن بتائے جاتے، کوئی اور اقدامات اٹھائے جاتے. اس لیے رائٹ ٹو پروٹیسٹ تو ڈیموکریٹک رائٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں، میں ایگری کرتا ہوں ان کے ساتھ، لیکن رائٹ ٹو ڈسرپشن کسی کے پاس نہیں ہے. ٹھیک. اگر آپ پروٹیسٹ کرتے کرتے ڈسرپشن کی طرف چلے جاتے ہیں، یہ بہت تھن لائن ہے. لیکن وہ اسٹیج تو ابھی آئی نہیں ہے. یقیناً اور ہماری بھی دعا ہے اور ہماری بھی کوشش ہے کہ اگر یہ خدا نخواستہ، میں خدا نخواستہ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ ڈسرپشن کی طرف چیز جاتی ہے، پھر کانسٹیٹیوشنل رائٹ گورنمنٹ کے پاس آتا ہے کہ وہ شہری اس کے جو ان پروٹیسٹ کا حصہ نہیں بنتے ہیں ان کی پیسفل ڈیلی فنکشنالٹی آف لائف انشور کرنا آئینی ذمہ داری بنتی ہے ریاست اور حکومت کی. اگر وہ اس میں فیل ہوتے ہیں تو وہ اپنے ان شہریوں کے حقوق کا تحفظ نہیں کر رہے ہیں. اور یہ شہری جو پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں ان کو پروٹیسٹ کی حد تک رکھنا جو ہے یہ بھی حکومت کی ذمہ داری آ جاتی ہے. تو یقیناً مولانا صاحب ہوں یا دوسری پارٹیاں ہوں، وہ جو بھی قدم اٹھائیں گے، مجھے امید ہے بڑے زیرک سیاستدان ہیں، بہت سوچ سمجھ کے اٹھائیں گے. ان کو پتہ ہے کہ ہر قدم کے جو نتائج ہے وہ کس قسم کے نکلتے ہیں. کل شوکت یوسف سے ہمارے شو میں تھے، میں چونکہ وہ خیبر پختونخوا حکومت کے نمائندہ وزیر تھے، آپ کی صوبائی حکومت ہے بلوچستان عوامی پارٹی کے، اور مولانا صاحب کی اسٹرانگ بیس بلوچستان بھی ہے، وہاں سے حاصل جو صاحب بھی نے بھی کہا میں پارٹیسپیٹ کروں گا، محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی کہا. آپ ایک تھریٹ سمجھتے ہیں کہ مختلف الخیال اپوزیشن پارٹیاں آپ کے خلاف، آپ اور پی ٹی آئی کے خلاف ایک متحدہ محاذ کی صورت اختیار کر گئی؟ نہیں، تھریٹ تو نہیں ہے، لیکن میں نے پھر آپ کو عرض کی کہ آپ کو یہ یقیناً ذہن میں رکھنا ہوگا، کوئی بھی حکومت ہو، کہ وہ ایک انوائرمنٹ کی اسسمنٹ کرے گی. یہاں پہ ٹیررزم کا تھریٹ موجود ہے، یہاں پہ ایسے ایلیمنٹس ہیں جو کہ ایسی سچویشنز کا فائدہ اٹھا کے ایک ایسی میہم کریٹ کرنا چاہتے ہیں جو پاکستان کے لیے جنرلی اس کے پرسپشن کے لیے ٹھیک نہ ہو، اوور آل جس طرح کی برانڈنگ ہمیں ضرورت ہو اس کے خلاف ہو. یہ حکومتوں کا، کوئی بھی حکومت ہے، یہ ان کا بنیادی فرض ہے کہ وہ ایسے ایلیمنٹس کو ویجیلنٹ رہے ان کے متعلق، اور ویجیلنس کے ساتھ ساتھ انشور کرائیں کہ کسی کو یہ موقع ڈینائی کر دے کہ ایسی کوئی حرکت وہ نہ کر سکے. ریاض صاحب آپ کیا کہیں گے؟ پتیارہ صاحب بتائیے گا، آپ نے بہت سی یہ مارچز بھی دیکھی ہیں، اس کا حصہ بھی رہے ہوں گے، حکومتوں میں بھی ہیں، اس وقت حکومت میں ہیں،
किस तरह इससे नंबर 10 माह होने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत? ये जो राब्ते हुए हैं सादिक सजरानी साहब और अकरम दुरानी साहब और परवेज खटक साहब के दरमियान, कोई नतीजा खेज साबित होंगे? फतियाना साहब। देखें अनवर साहब, पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा अब्बासी साहब का और काकड़ साहब का। दोनों मोहतरम सेनेटर साहबान ने इस बात का इदराक और इजहार किया है कि इस हंगामा आराई और जुलूस जलसे और ये जो धरना या जो भी एजिटेशन है, इसका फायदा मुल्क को नहीं होगा। इनकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, वाकई इसका नुकसान होगा। दूसरा ये कि आप देखें नीयत क्या है। नीयत कोई मामला ठीक करने की नहीं है। आज भारत हमारा मुखालिफ मुल्क हमारे बॉर्डर पर है, कश्मीर का इशू दुनिया में हम उठाकर आगे बढ़ रहे हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल पे झड़पों की सूरत हाल है, पाकिस्तान में माशी हालत को हम और बेहतर करने की तगोदो कर रहे हैं और पाकिस्तान का बैन अवी कार्ड पहले से बेहतर हुआ है, माशी इंडिकेटर भी बता रहे हैं कि हम हालात बेहतरी की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। इस हंगामा आराई से नुकसान ये होगा कि मुल्क में आने वाली इन्वेस्टमेंट रुकेगी, मुल्क के निज़ाम को दरम बरम करने की एक प्लानिंग जो है, इसका नुकसान किसी मुल्क को होगा, किसी को फायदा नहीं होगा। इसलिए हम चाहते हैं, हम मौलाना साहब का बहुत एहतराम करते हैं और इसमें अच्छे लोगों की कमी नहीं है। हाफिज हुसैन अहमद और अब्दुल गफूर हैदरी साहब इनके सेक्रेटरी जनरल हैं, हमारे दोस्तों में से हैं। हम भी चाहेंगे कि वो भी समझाएं मौलाना साहब को कि इसका फायदा नहीं होगा, किसी के एजेंडे पे काम करने की जरूरत नहीं है। उन्हें चाहिए कि इस मौके पे अगले इलेक्शन की तैयारी करें जो कि 2023 में होगा, इसके साथ हुकूमत के दुरुस्त इकदाम की हमायत करें। अपोजिशन का मकसद ये नहीं होता कि हर वक्त लड़ाई के लिए तैयार है। अपोजिशन का मकसद ये होता है कि हर जायज मामले में हुकूमत को सपोर्ट करे और जहां महसूस करे वहां पे पार्लियामान के अंदर उनके लोग नुमाइंदे मौजूद हैं, सेनेट और कौमी असम्बली में, वहां पे आकर अपने एहतजाज को रिकॉर्ड करवाएं। यही जमहूरियत का हुस्न और खूबसूरती है। अगर आप एक ट्रेन चल रही है, रास्ते में पत्थर रखकर उस ट्रेन को रोकने की कोशिश करेंगे तो उसका फायदा किसी को नहीं होगा। इसलिए हमने एक कमेटी बना दी है मुज़ाकरात के लिए। मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। हम तवक्को करते हैं कि मौलाना साहब अपनी बात से पीछे हटेंगे, क्योंकि जिन लोगों के कहने पे ये सब कुछ हंगामा करना चाहते हैं, इससे मौलाना किन लोगों के कहने पे हंगामा करना चाहते हैं फतियाना साहब? मेरे ख्याल बहुत से लोग जो आज जेलों में हैं, उनकी ख्वाहिश है कि किस तरह हुकूमत फारिग हो और वो जेलों से बाहर आ सकें। अच्छा। इसमें हमारा तो कोई कसूर नहीं, हमने तो किसी को भेजा नहीं है। नैब, FIA, अदालतें सब खुद मुख्तार हैं और उनको चाहिए कि अगर उनके साथ कोई वो महसूस करते हैं कि कोई बेहतरी नहीं हो रही तो अदालतों से जाकर जमानत तलब करें, अदालतों से जाकर इंसाफ मांगे। हमने तो कतई तौर पर अदालतों को नहीं कहा कि आप कोई एकतरफा किरदार सर अंजाम दें। लेकिन जावेद अब्बासी साहब तो कतक लेने की बात कह रहे थे, हम तो रिलीफ नहीं चाहते अपनी लीडरशिप के लिए, हम तो मुल्क की मईशत की वजह से बाहर निकल रहे हैं। मुल्क की मैशत में तो बेहतरी आ रही है अनवर भाई, कौन कहता है बेहतरी नहीं आ रही? अब 165 से डॉलर कम होकर 155 रुपए पे आ गया, नीचे की तरफ आना शुरू। लेकिन ये भी बहुत ज्यादा है ना मुख्तार साहब, 155 पे आ गया, ये भी बहुत ज्यादा है ना सर। और देखिए एक और सवाल आपके सामने मैं रखता हूँ, चाहे प्राइम मिनिस्टर साहब भी कह रहे हैं, आप भी कह रहे हैं, मैक्रो लेवल पे बेहतरी आई है, करंट अकाउंट डेफिसिट कम हुआ है, ट्रेड डेफिसिट कम हुआ है, इन्वेस्टमेंट में बेहतरी आई है। लेकिन जो ये माइक्रो लेवल है, जो महंगाई की ये बात कर रहे हैं, बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, जो फूड बास्केट की कीमत बढ़ी है, इसके लिए भी तो कोई आपको पेशबंदी करनी होगी ना फतियाना साहब? देखिए ऐसी बात नहीं है। मैं अर्ज करूं कि देहात में खुशहाली की लहर आई है, फसलें उनकी अच्छी बिकी हैं, 57% आबादी देहात में है। वो अब शहरों में आकर जब खरीदारी कर रहे हैं तो एक मनी जो है ना, पैसे की सर्कुलेशन शुरू हो चुकी है और लोगों को रोजगार के मौके भी मिल रहे हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी पाकिस्तान आ रही है। आपने देखा होगा जब प्राइम मिनिस्टर बाहर गए हैं, 70 मुलाकातें सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने की हैं, उसमें बहुत बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जिसमें JB मॉर्गन है, आपकी ये ब्लैक रॉक, ब्लैक स्टोन, आपका अरामको, आपका वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट, बहुत सारे लोग पाकिस्तान में फिर वापस आ रहे हैं, पाकिस्तान को सपोर्ट करना चाह रहे हैं। फिनेंशियल हालत हमारी पहले से बेहतर हो रही है। यही तो वक्त है कि हम आगे की तरफ देखें। अब पाकिस्तान की इकॉनमी ठीक हो रही है, महंगाई जहां तक है उसमें कुछ मसरूई महंगाई भी है, कुछ खत्म करें, फिर मसरूई महंगाई हम कह रहे हैं टैक्स पे करें, उसको खत्म किया जाना चाहिए, बेहतरी की तरफ जा रही है। और ये मुझे बताएगा, जब मैं अब्बासी साहब से पूछूंगा, अपोजिशन के ये कहने के लिए हमें दीवार से लगा दिया है गवर्नमेंट ने,
تو آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا سختگیر رویہ اختیار کر لیا؟ وہ آئے روز کہتے ہیں کہ آصف زرداری کے صحت کا معاملہ، اگرچہ آج ان کو پمس ہسپتال منتقل کر دیا، سب جیل قرار دیا ہے۔ آج نواز شریف صاحب کی حالت خراب ہوئی تھی تو شہباز شریف صاحب بھی، ان کا ٹویٹ آ رہا تھا، ان کے بیٹے نے تو زہر دینے کے بھی الزامات جو ہیں سنگین قسم کے لگا دیے ہیں۔ تو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کوئی ایسا ریلیشن شپ بھی تو ڈیولپ کرے نا۔ آپ نے کہا عبد الغفور حیدری صاحب اچھے آدمی ہیں، نون لیگ میں بھی ایسے لوگ ہوں گے، پیپلز پارٹی میں ہوں گے، ان کے ساتھ کوئی رابطہ کاری میں بہتری لے کر آئیں۔ جی ہمارے دوست ہر جماعت میں ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں ان کو سمجھانے کی، اور وہ بھی سمجھتے ہیں، ایسی بات نہیں۔ انتہا پسند لوگ ہر جماعت میں ہوتے ہیں، اوکے، چند لوگ ایسے ہیں جو ان کی جماعتوں میں بھی لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کے رہنما اگر جیلوں میں ہیں، انہیں علاج کی ضرورت محسوس ہو تو بالکل انہیں ہسپتالوں میں منتقل ہونا چاہیے اور وہاں کو پراپر صحت کی سہولتیں ملنی چاہیے، اور ان کے جو جائز حقوق ہیں، جو لا کے اندر پریزنر ایکٹ کے تحت جو ان کے معاملات ہیں، ان کو رائٹ ملنے چاہیے۔ اس میں ہم دے بھی رہے ہیں، ہم کوئی رکاوٹ نہیں ڈال رہے، کہیں بھی نہیں ڈال رہے۔ اوکے، اب کے جو معاملات ہیں، جی میں آپ دوبارہ لوٹ کے آپ کو بتاؤں گا، دیوار سے نہیں لگانا چاہتے۔ اوکے، دیوار سے نہیں لگانا چاہتے۔ بھائی صاحب، یہ جو سوال ہو رہا ہے یہ فتیانہ صاحب نے بھی اٹھایا ہے، اور ویسے دیکھا جائے تو آپ خود بھی، جب یہ کشمیر کا ایشو چل رہا ہے، آج 79th ڈے ہے، 80 دن ہونے والے ہیں مقبوضہ کشمیر کی میں بات کر رہا ہوں، اور 19-20 اکتوبر کو LOC پہ بھی ایک دوبارہ سے ایک سرجیکل سٹرائک کا شوشہ چھوڑا انڈین آرمی چیف نے۔ آج DGI SPR غیر ملکی سفراء اور میڈیا کو لے کر بھی گئے تھے۔ کہتے ہیں ٹائمنگز آپ کے ٹھیک نہیں ہیں، ایک طرف کشمیر کی جنگ لڑنی ہے، اس کے لیے یکسوئی چاہیے آپ تینوں سرکردہ رہنماؤں کی جماعتوں کے درمیان، دوسری طرف آپ لوگ مارچ کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے میڈیا کا فوکس زیادہ مولانا صاحب اور آپ لوگوں کی مارچ پہ ہو گیا، کشمیر میڈیا پہ انفارچونیٹلی پس پوش چلا گیا ہے۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا ایلیگیشن ہے جو نہیں ہونا چاہیے۔ پلوامہ کا معاملہ ہوا، ساری قوم اکٹھی ہوئی، پارلیمنٹ اکٹھی ہوئی، جماعتیں اکٹھی ہوئی۔ ایک ایسا وقت ہے کہ سارے پارلیمانی لیڈر جمع ہو گئے، ملک کے وزیر اعظم نے کہا میں ہاتھ بھی نہیں ملانا چاہتا، میں آتا بھی نہیں ہوں۔ اس کے بعد پارلیمان نے سب جماعتوں نے سپورٹ کی، انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہے، یہ پاکستان کی بقا کا مسئلہ ہے، ہمیں وزیر اعظم کا ساتھ نہیں دینا، ہم پاکستان ریاست کے ساتھ کھڑے۔ پھر دوبارہ یہ جب کانسٹیٹیوشنل ایک انہوں نے اپنا آرٹیکل 35A جب ریووک کر لیا انڈیا نے، ساری قوم، ساری پارلیمنٹ، آپ کے سامنے یہاں پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ہوا ہے، آپ نے کور کیا، ہم نے اس پہ پروگرام کی، ساری قوم کشمیر کے معاملے پہ کھڑی، لیکن ابھی وہ معاملہ کھڑی ہے، وہ چل رہا ہے۔ حکومت نے ساری توجہ ایک تقریر کے اوپر رکھی کہ ہم سلامتی کونسل میں، تقریر اچھی تھی، تقریر کے بعد اچھائی آگے آنی چاہیے نا، کوئی ایک بات کرتے ہیں تو اس کے لیے بہتری، اس کے ساتھ صرف انہوں نے اس معاملے کو جوڑ دیا کہ جمعے والے دن 15 منٹ ہم چپ رہیں گے، اس کے بعد جو کوئی آگے چیزیں ہونی چاہیے تھی۔ کیا مسئلہ؟ میں بتاتا ہوں، اس سے زیادہ ہمارے لیے کیا شرمندگی کا اور باعث ہو، اس سے زیادہ ہمارے لیے ناکامی کا کیا باعث ہو کہ پاکستان کے ساتھ ایک اسلامی ملک بھی نہیں کھڑا ہوا کشمیر کے معاملے پہ۔ ترکی ہوا، ملیشیا ہوا، میں اس بات ہوں وہ مسامی نہیں، اسلامی ترکی، اور انہوں نے کیا کہا تقریروں میں کشمیر کا ذکر کیا نا، انہوں نے کہا کہ پاکستان ساتھ پر ایک، ہم یہاں ممبر تھے ہماری OIC کمیونٹی، ہم اس کا اجلاس نہیں کروا سکے اسلامی ممالک کا، یہاں سے ہمارے فارن منسٹر گئے، انہوں نے کہا کہ ہمیں وہاں جو ہیومن رائٹس کمیٹی ہے UNO کی، اس کے 48 ممالک کے لوگوں کی سپورٹ حاصل ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے بھی اسی معاملے کو کر کے ٹویٹ کیا، جب وہاں ریزولوشن لانے کا وقت آیا 12 ووٹیں ہمارے پاس نہیں تھے کہ ہم ریزولوشن مفادات، اس کا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ مفادات میں کہتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی ناکامی رہی ہے انٹرنیشنل لیول پہ کہ ہم ایک ممالک، ایک دفعہ ابھی یہ ریووک نہیں ہوئے تھے دونوں آرٹیکل، جب پرائم منسٹر صاحب لے کے تشریف لے گئے تھے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ مجھے مودی نے بھی کہا تھا کہ میں سالسی کے لیے تیار کر، اس وقت ہمیں اندازہ کر لینا چاہیے تھا کہ وہ یہ کیا کتنی بڑی بات ہے، سالسی کس چیز میں وہ کروانا چاہتا ہے۔ مودی کا دیکھیں کہ وہ جب انہوں نے آرٹیکل وہ کیا، دنیا میں وہ کیا، دنیا کے لوگوں کے پاس بہت زیادہ اندرونی آپ کی جائز کرٹیسزم ہے، لیکن بیرونی فرنٹ پہ تو ہم نے یکسوئی دکھائی، نہیں یکسوئی تب نہیں ہے، کیوں نہیں لوگ ہمارے ساتھ چلے، کیوں نہیں چلے؟ انہیں پتا ہے کہ آپ پاکستان میں اتنی ڈویژن آپ نے رکھی ہوئی ہے، ختم کرنا چاہیے۔ کون ختم کرتا ہے؟ یہاں پرائم منسٹر صاحب کو کہا گیا کہ آپ مہربانی کر کے تمام لیڈرز کو بلائیں، یہ کشمیر کا معاملہ ہے، یہ کشمیر کا ایشو ہے، یہ ریاست پاکستان سے ریلیٹ کرتا ہے۔ آج ہمارے کشمیری بھائی جو ہیں بہنیں کتنے دن ہو گئے لاک ڈاؤن وہاں ہے، وہاں کرفیو لگا ہوا ہے، اسکول بند ہے، کالج بند ہے، ہمیں ابھی تک نہیں پتا کہ ان کی زندگیاں کس طرح گزر رہی ہیں۔ یہ جو مولانا صاحب آپ لوگوں نے تو کہا مہربانی کر ایک دفعہ اس ملک کے پرائم منسٹر کو چاہیے تھا کہ وہ ساری لیڈرشپ کو بلاتے، وہ کہتے ہیں میں بیٹھوں گا آپ کے ساتھ، میرے آپ کے ساتھ اختلافات ہیں، میں کسی کو جیل سے نہیں نکالوں گا، میں باقیوں کو بھی جیل میں ڈالوں گا، لیکن ریاست کے ساتھ یہ معاملہ ہے، ہم سارے مل کر ایک میسج دیں۔ پارلیمان میں تو ہم نے کھڑے ہو کے ان کو کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں،
کسی ایک معاملے پر پاکستان کے وزیر اعظم نے کوئی انیشیٹو دیا ہے کہ اس قوم کو یہ گلا جی کہ انگیج نہیں کیا جاتا؟ بالکل نہیں کیا جاتا. یہی اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کشمیر کا معاملہ ہے یہ کشمیر کے لیے آزادی مارچ ہے مولانا صاحب کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ ایشو ہم اٹھا رہے ہیں, دنیا کو دکھا رہے ہیں. دیکھیے آزادی مارچ, لیکن وہ تو ساتھ میں اسی فرام ون ایج آف ماؤتھ وہ کہتے ہیں کہ جی آزادی مارچ ہے, دوسرے سے کہتے ہیں ایسا نہیں اسلام آباد میں حکومت ختم کر دیں. نواز صاحب آپ سے زیادہ کون جانتا ہے جب کسی ایشو پہ لندن میں لوگ نکلے, نیو یارک میں نکلے, ماسکو میں نکلے, تو آپ کہتے ہیں کہ بڑی دنیا اس کاج کے لیے نکلی ہے. تو اگر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ میں اس کاج کے لیے پاکستان سے لوگ نکالتا ہوں, میں دنیا کو دکھاؤں گا, تو یہ حکومت کو کیا رکاوٹ ڈالنے کے لیے؟ وہ کہتے ہیں آزادی مارچ ہے, نام انہوں نے یہ رکھا ہوا ہے آزادی مارچ. ان کا انہوں نے کہا کہ حکمران ناکام ہو گئے, تو کشمیر کا آزادی مارچ ہے. انہوں نے کہا کہ ہم کشمیر کا ایشو بھی بیچ میں رکھیں گے. ایک نئی تشریح جاوید عبادی صاحب نے ایک نئی تشریح مولانا کا آزادی مارچ جو ہے وہ کشمیر کی آزادی کے لیے. انہوں نے بار بار کہا, انہوں نے کہا کہ یہ ایشو بھی ہمارے دل کے اتنے ہی قریب ہے. انہوں نے کہا کہ ہم کشمیر کی بھی بات کریں گے. مولانا صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن 10 سال وہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے, دل کی قربت تھی وہ مجھے بھی معلوم ہے, آپ کو بھی معلوم ہے. کبھی نہیں تھی اس وقت, آرٹیکل ریووک نہیں ہوئے اس وقت نئے آیا تھا. جی کاکڑ صاحب. نہیں, میں تو امید رکھتا ہوں کہ مان صاحب جو ہے نا انہوں نے درخواست کی ہوئی ہوگی, اور اگر نہیں کی اب کر لیں گے. سب سے پہلے تو جمعیت علماء ہند کشمیر میں جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے اس میں ایک مذمتی بیان, کیونکہ ان کی بڑی قربت ہے مکتبہ کے حوالے سے, تو دنیا کو باہر نکالنے سے پہلے اگر ان کے اپنے مکتبہ فکر سے ایک کنڈمنیشن کا بیان آ جائے تو ہم اس کا خیر مقدم. جمعیت علماء ہند, جمعیت علماء ہند الٹا بیان دیا, انہوں نے تو سپورٹ کیا مودی کو. تو ہم یہی عرض کر رہے ہیں کہ مولانا نہیں, کوئی نہیں, مولانا کے کنٹرول میں تو کچھ بھی نہیں ہے. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ہم تو درخواست کریں گے, مولانا کو یہ درخواست کرنی چاہیے اپنے ہم مکتبہ لوگوں سے وہاں پر, کہ سب سے پہلے شروعات وہاں سے کریں کہ کشمیر کی تحریک میں سب سے پہلی کنڈمنیشن ود ان ہندوستان اگر جمعیت علماء ہند کی جانب سے آ جاتی ہے تو میں سمجھوں گا کہ یہ مولانا کی بہت بڑی خدمت ہوگی پاکستان میں کشمیر کاز کے لیے. دوسرا, میں اپوزیشن کی انگیجمنٹ کی حد تک تو چلے ایگری کرتا ہوں, ان کو انگیج رکھنا چاہیے. احمد کر رہے ہیں پوائنٹ کو جاوید عبادی ہم سے رابطہ کاری میں عرض کرتا ہوں. ایک تو جاوید عبادی صاحب کو اور ہم سب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہندوستان نے کشمیر میں اس کو کوئی کامیابی نہیں مل رہی ہے. یہ ہمیں اس نقطے کو اس لیے سمجھنا ضروری ہے کہ اس 70 سال کی تاریخ میں سب سے فیزیبل اسٹریٹجک انوائرمنٹ میں بھی ہندوستان کے پاس ایک دنیا میں ایسا ملک نہیں ہے جو اس کی اس رٹ کو کہ کشمیر میرا اٹوٹ ہنگ ہے اس کو اس نے تسلیم کیا ہو. کوئی ایک ملک ہے تو مجھے بتا, کوئی اتنا ڈسکریج نہیں کر رہا. میں آتا ہوں, یہ کی بات, میں آتا ہوں اگر آپ مجھے فی الاؤ. پہلے تو یہ تسلیم کریں کہ انڈین پوزیشن کو ابھی تک نہ یورپین یونین میں کسی نے تسلیم کیا ہے, نہ یونائٹڈ اسٹیٹس نے تسلیم کیا ہے, نہ افریقن کسی ملک نے کیا ہے. یہ جو بار بار پاکستان کو تانا دیتے ہیں کہ جی آپ اسلامی دنیا میں بھی اکیلے ہیں, آپ فلانی دنیا میں بھی اکیلے ہیں, ہندوستان بھی تنے تنہا کڑا ہے اپنی پوزیشن کے ساتھ. ہمیں یہ نقطہ سمجھنا ہوگا. اب ان کی پوزیشن اور ہماری پوزیشن میں کانٹیسٹ ہے. اس کانٹیسٹ میں بعض اوقات جھکاؤ ہماری طرف آ جاتا ہے, بعض اوقات جھکاؤ ان کی طرف چلا جاتا ہے. اب اس کیس کو ہم نے کیسے آگے لے کے بڑھنا ہے, اس میں اگر ہم ڈومیسٹکلی ایک دوسرے کو نیچا دکھائیں گے تو جو آکوپائڈ ایریا میں کشمیری یہاں پر رہ رہے ہیں ان کی کوئی خدمت ہم نہیں. ویل پٹ اپ. اب اس پہ ایک سوال ہے, آپ نے صحیح کہا کہ انڈیا کی پوزیشن کو بھی کسی نے نہیں کہ آج بھی ایلس ویلز کا بیان آیا کہ جو, اور میں دیکھ رہا تھا جو آج غیر ملکی سفرا گئے تھے اس میں چائنا کے امبیسڈر سوال ہوا, لیکن سن لیجیے چائنیز سفیر سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ کو یہاں کوئی ٹیررسٹ کیمپ یا کوئی ایسا, انہوں نے کہا جی میرے پاس تو یہ انڈین موٹر گولا ہے اور یہاں کوئی ایسا نہیں ہے. چائنیز ایران کے سفیر بھی موجود تھے اور انڈیا کے ہائی کمیشن کو بھی دعوت تھی, چھپاتے پھر رہے نہیں گئے. اس وقت جو مورل پوزیشن کشمیریوں کی اور پاکستان کی بنی ہے کبھی بھی ہمیں نہیں. نیو یارک ٹائمز ایڈیٹوریل بورڈ لے لیں, واشنگٹن پوسٹ لے لیں, دنیا میں جتنا انڈیپینڈنٹ میڈیا ہے انہوں نے خود, اور جس میں سب سے بڑا کریڈٹ جو ہے نا کشمیریوں کی قربانیوں کو جاتا ہے, جو انہوں نے خود سیکریفائسز دی ہیں. پاکستان ان سیکریفائسز کو اپریشیٹ کرتے ہوئے ان کی مورل پوزیشن پہ, پرنسپل پوزیشن پہ ان کا ساتھ دے رہا ہے. لیکن میں پھر ریپیٹ کر دوں, قربانی سب سے زیادہ کشمیریوں نے دی ہے اور ہم کشمیریوں کی قربانیوں کے ساتھ کھڑے.
अगर हम ये इंप्रेशन क्रिएट करेंगे कि इस हुकूमत ने या प्रीवियस हुकूमत ने या उससे पहली हुकूमतों ने कश्मीर के हवाले से कोई ऐसी चीजें की, इन हाउस डिस्कशन जरूर करें आप। अगर आप इन हाउस ही कर रहे हैं, इन हाउस ये अभी भी हमारा पब्लिक डोमेन है, ये डिस्कशन जो है इन हाउस वो है जो कि बिल्कुल पॉलिटिकल पार्टीज में या जो स्टेट नहीं है ना, ये जरूर शुरू होना, यही तो एक इशू है, ये जरूर शुरू होना चाहिए, इसमें मैं इनके साथ हूं। आप इनके साथ फतेह साहब, आप भी समझते हैं कि इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन कश्मीर एक ऐसा इशू है जिसमें पीटीआई, पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, तमाम पार्टियां यकसू हैं। इसके लिए आपको बेहतर अगर एक माहौल बन जाए, वैसे तो शाह महमूद कुरैशी साहब और ये जावेद अब्बासी साहब इकट्ठे ही गए थे, मुझे याद है, लंदन की हाउस ऑफ कॉमन में, और वहां कश्मीर का मुकदम भी लड़ा था। इस रवायत को मजीद आगे बढ़ाना चाहिए और ज्यादा हमें इस मामले पर सियासी इत्तेफाक की राय की जरूरत है। सियासी खिलाफात तो रहेंगे क्योंकि मुख्तलिफ सियासी जमातें, वो तो नहीं हो सकते तमाम सियासी जमातें मर्ज हो जाएं, लेकिन व्हेन इट कम्स टू कश्मीर इस इशू पे इत्तेफाक की राय और डायलॉग होना चाहिए। देखें, जब जॉइंट सेशन हुआ पार्लियामेंट का और मुतफक्का करारदाद पास हुई तो उससे कश्मीर काज को बहुत तकवीत पहुंची। दुनिया में एक मैसेज गया कि पाकिस्तान में हुकूमत अपोजिशन एक पेज पर है और वो कश्मीर की आज़ादी के लिए अपना मुकदमा लड़ रही है। लेकिन अब ये जो मामला इन्होंने कन्फ्रंटेशन का, एहतजाज का, धरने का और ये सारा कुछ, ये तो इसे बहुत एक ऐसे समझ लें कि कश्मीर काज की पीठ पीछे खंजर घोंपने वाली बात है। इससे पाकिस्तान का जो बैन अवी स्टांस है वो कमज़ोर होगा और पाकिस्तान की तवज्जो तब्दीली होगी। माजी में तो इनका वज़ीर खारजा ही नहीं था 4 साल तक, आपको मालूम है पिछली हुकूमत का, और वो 10 साल तक मौलाना साहब कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, कभी कोई आवाज़ ही बुलंद नहीं हुई। तो पहली दफ़ा एक ऐसा वाक़या हुआ है कि आज कश्मीर का मसला दोबारा 50 सालों बाद जिंदा हुआ है, सलामती कौंसिल में भी, दुनिया में भी, और दुनिया भर में एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट्स वॉच। लेकिन अब्बासी साहब कह रहे हैं, मौलाना फजल रहमान साहब तो कश्मीर की आजादी के लिए 27 अक्टूबर को निकल रहे हैं, नून लीग ने भी यही ऐलान किया है। कश्मीर की आजादी के लिए निकलना चाह रहे हैं तो उन्हें चाहिए कि भारत के बॉर्डर पर जाए ना, वो लाहौर बॉर्डर इस्लामाबाद ना है, इस्लामाबाद में तो बॉर्डर नहीं है ना भारत का, वो फिर यहाँ उनका क्या फायदा होगा उसका। ये अब्बासी साहब को ठीक कर ले, हमेशा दारुल हुकूमतों में निकलते हैं, टोक्यो में निकलता है, बीजिंग में निकलता है, खलीफों से दिल्ली में निकलवाए। ये तो मजाक है ना, ये तो मेरा ख्याल है वैसे ही ये कौमी काज का मजाक उड़ाया जा रहा है। मेरा ख्याल ये वक्त मजाक का नहीं है, संजीदगी होने का, संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए अपोजिशन को भी। हम इनको एहतराम करते हैं, इसका ये भी नहीं मतलब कि कौमी सालमियत को दाव पे लगा दिया जाए या पाकिस्तान के वकार को मजरूह किया जाए या कश्मीर की पुरअमन तहरीक जब हम शुरू कर रहे हैं उसको सबोताज किया जाए। ये कौम देख रही है, जब कौम आगे की तरफ बढ़ रही है, आप देखें इकॉनमी बेहतर हो रही है, मुल्क की बैन अवी सूरत हाल बेहतर हो रही है, इस मौके पर ऐसी किसी भी तहरीक का नुकसान मुल्क को होगा, कौम को होगा, और इसका फायदा दुश्मन कुव्वतों और दुश्मन ताकतों को होगा। अब लास्ट वर्ड, जब पीटीआई ने धरना दिया था, इमरान खान साहब लोगों को निकाल के लाए थे, अगर उसके कज़न न होते, इमरान खान साहब एक वक्त में कभी 5 से 10 हजार आदमी निकाल सके थे। उसके कज़न आए तो अलग बात है, जो ताहिर काजी साहब ने किया। उस वक्त अवाम इसलिए साथ नहीं थी कि वो इक़्तिदार की जंग के लिए आ रहे थे कि वज़ीर आज़म से रिजाइन लोग किस लिए आ रहे हैं, हम लोगों के लिए आ रहे हैं। अगर हमारे अगर हमारे साथ लोग ना निकले, अगर इस मार्च में लोग शामिल ना हुए, ठीक है, लाखों लोग शामिल न हुए, तो फिर हम इनकी बात मान लेंगे कि लोगों ने हमें कहा है कि जो काम हम कर रहे हैं गलत है। ये पाकिस्तान की अवाम हमें मुतखिब करके भेजती है, ये पाकिस्तान की अवाम जो है वोट देती है तो हम यहाँ बैठे हुए। आज जब पाकिस्तान की अवाम आज तकलीफ में हो, वो गुर्बत के नीचे जा रही हो, महंगाई हो, पाकिस्तान की पॉलिसी नहीं, हम हमारा काम है एहतजाज करना, हमारा काम है हुकूमत पर दबाव डालना, हमारा काम है कि हुकूमत को कहें कि होश के नाखन लो, पार्लियामेंट के अंदर भी, पार्लियामेंट के बाहर नहीं। और दुनिया में ये तरीके चली हैं, ये कोई ऐसी अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं, ये कोई गैर आमनी काम नहीं। एक गमला भी इंशाल्लाह यहाँ में गिराएंगे, लेकिन अगर ये अभी कश्मीर का मामला हो रहा था, 70 सालों में कश्मीर का ये नहीं हुआ, कश्मीर उन्होंने ले लिया है, उसका स्टेटस खत्म कर दिया गया। सर वो तो एक तरफा कार्रवाई कैसे ले लिया, हम मानेंगे ही, हम मानते ही नहीं, आप मानेंगे, एक तरफा कार्रवाई है, एक तरफा। इवन इंडियन कांग्रेस भी मानती है उसको, सर कश्मीरी नहीं मान रही। आप में मानते हैं, हम कैसे कह सकते उन्होंने ले लिया, उन्हें जो इलीगल ऑक्युपाइड है, इलीगल है ना, लेकिन मैंने कहा उन्हें नाजायज कब्जा कर लिया ना। आज उन्होंने इतना दिन हो गया, वहाँ मार्शल लॉ लगाया हुआ है ना, वहाँ जेल बनाई हुई है ना, वहाँ लोगों पर आज सख्तियां हो रही है ना। हमारा काम सिर्फ इतना ही रह गया था
کہ ہم صرف ایک تقریر کرنے کے بجائے پھر اس پر کوئی عملی اقدام نہ کریں. اس سے بہتری ہوگی. ٹھیک ہے. اس پہ کاکڑ صاحب آپ سمجھتے ہیں کوئی عملی اقدام اور بھی ہونا چاہیے؟ یہ ایک ایونٹ نہیں ہے، پروسیس ہے اور پروسیس چل رہا ہے. پروسیس چل رہا ہے. چلیے ویسے جاوید عباسی صاحب آپ کا بہت شکریہ، سینیٹر انوار اللہ کاکڑ صاحب، ریاض فتح صاحب، تینوں معزز پارلیمنٹیرینز کا بہت بہت شکریہ. مختلف نکات پر مبنی گفتگو تھی. اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ ہم نے کشمیر کے ایشو کو بھی لائیو رکھنا ہے، ہم لیجسلیشن بھی کرنی ہے، گورننس کو بھی امپروو کرنا ہے، اپوزیشن کا رائٹ جو ہے فری اسمبلی اور فری ایسوسیشن اس کو بھی انشور کرنا ہے، ساتھ میں حکومت نقص امن کو بھی ملوز خاطر رکھنا ہے. ان تمام چیزوں کا کیا حل نکلتا ہے، اللہ کرے وہ حل نکلے جس سے پاکستان کی بہتری ہو. مجھے سید انوار الحسن اور پوری پرشن ٹیم کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اب آپ سے کل رات 8:05 میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.